यूके में एक और खौफनाक चाकू हमला जिसमें खवातीन को जख्मी कर दिया गया। यह हमला लंदन के इलाके लेस्टर स्क्वायर में मारूफ ब्रांडेड चाय कंपनी के बाहर पेश आया। हमलावर का निशाना खवातीन स्याह थी। मौके पर मौजूद मुसलमान सिक्योरिटी गार्ड ने हमलावर को काबू किया। अपनी जान की परवाह किए बगैर मुतअद्दिद स्याहों की जानें बचा ली। आज की इस वीडियो में इस खौफनाक हमले से जुड़ी तमाम तफसीलात मौजूद हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देश परदेश में मैं हूं आपका मेजबान इमरान अस्कर। दोस्तों, देश परदेश आपका अपना चैनल है, इसे जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और हमारी वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। दोस्तों, यूके का साउथपोर्ट चाकू हमला, अभी इसके जख्म ताजा थे कि अब से कुछ ही देर कबल लंदन में एक और चाकू हमला हो चुका है। इस हमलावर ने खवातीन स्याहों को निशाना बनाया, लेकिन खुशकिस्मती की बात यह है कि मौके पर मौजूद मुसलमान सिक्योरिटी गार्ड ने इस हमलावर को काबू कर लिया है। दोस्तों, मेट्रोपॉलिटन पुलिस से हासिल करदा मालूमात के मुताबिक यह हमलावर, जिसकी उम्र 30 साल के करीब बताई जा रही है, इसने चाकू हाथ में थामे लंदन लेस्टर स्क्वायर के बाहर मौजूद खवातीन स्याहों की बड़ी तादाद पर हमला किया। इब्तदाई इतलात के मुताबिक इस हमलावर ने 11 साल तालिबे इल्म बच्ची और 34 साल खातून को चाकू के वार करके जख्मी कर दिया है। यह हमलावर दीगर खवातीन स्याहों की जानिब बढ़ रहा था। क्राइम सीन के बिल्कुल करीब TWGT शॉप पर मौजूद मुसलमान सिक्योरिटी गार्ड 29 साल अब्दुल्ला ने इस हमलावर को देखते ही इसको दबोच लिया, इसको काबू किया। इसके साथ ही दीगर 2 अफराद भी अब्दुल्ला के साथ शामिल हुए, जिन्होंने हमलावर को नीचे गिराया और फौरी तौर पर इससे चाकू हासिल कर लिया। वाकये की इतला मिलते ही मेट्रोपॉलिटन पुलिस के एहलकार मौके पर पहुंच चुके हैं। पुलिस एहलकारों ने तमाम इलाके को कॉर्डन ऑफ कर दिया है। पुलिस का यह कहना है कि फौरी तौर पर एम्बुलेंस को कॉल करके मौके से 11 साल तालिबे इल्म और 34 साल खातून को जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। दूसरी जानिब एम्बुलेंस सर्विसेज के मुताबिक दोनों जख्मी खवातीन फीमेल हैं, जिसमें एक की उम्र 11 साल जबकि दूसरी की 34 साल है। दोनों का ताल्लुक यूके से बाहर से है, जो कि लोग यहाँ पर सियाहत के लिए आते हैं, आज भी उसी तरह मौजूद थे। दोस्तों, अभी तक की जो मेट्रोपॉलिटन पुलिस की स्टेटमेंट आई है, यह हमला तकरीबन 11:30 पर पेश आया, जिस वक्त लोगों की बड़ी तादाद लेस्टर स्क्वायर पर मौजूद अपनी सियाहत में मसरूफ थी। उसी वक्त यह हमला किया गया। दोस्तों, इस खौफनाक चाकू हमले के एनी शाहिदीन ने पुलिस को इब्तदाई स्टेटमेंट में बताया है कि इस हमलावर को काबू करने में 29 साल सिक्योरिटी गार्ड अब्दुल्ला, जिसका ताल्लुक मुस्लिम कम्युनिटी से है, उसने इसको काबू करने में बहुत अहम किरदार अदा किया है। एनी शाहिदीन ने पुलिस को यह भी बताया है कि तकरीबन 5 मिनट कबल जब यह हमला हुआ तो उसके फौरी बाद अब्दुल्ला ने अपनी जान पर खेलकर इस हमलावर को काबू किया, क्योंकि इसके सामने जितने भी लोग मौजूद थे ये सब पर हमला आवर हो रहा था। पुलिस की मौके पर पहुंचने से पहले ही इस मुसलमान सिक्योरिटी गार्ड ने हमला आवर को दबोच लिया। दोस्तों, हम उम्मीद कर सकते हैं कि इस हमले में जख्मी तमाम लोग सेफ रहेंगे और यूके की अथॉरिटीज इन जख्मियों को भरपूर तरीके से ट्रीटमेंट देंगे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि यूके में स्याहों के ऊपर या दीगर मकामात पर जो स्टैबिंग के वाकयात हैं उसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है, जिससे न सिर्फ यूके के इब्तदाई जो क्रिमिनल सिचुएशन है वो इंतहाई खराब होती जा रही है, बल्कि इनके साथ जुड़ी मिस इन्फॉर्मेशन से बहुत ज्यादा मुजाहरे फूट रहे हैं। दोस्तों, अब ये देखना होगा कि यूके हुकूमत किस तरह इसके ऊपर रिस्पॉन्ड करती है। जो पहला वाकया था साउथपोर्ट, अगर उसको इसके साथ कंपेयर करें तो आपको पता चलेगा जो फार टैग राइट्स थे उन्होंने उसकी मिस इन्फॉर्मेशन की, फेक रिपोर्टिंग की, ताकि लोगों को इश्तिहाल दिलाया जा सके और इमिग्रेंट्स और मुसलमानों के खिलाफ बहुत बड़े मुजाहरे हुए, जिसमें आपने देखा कि करोड़ों पाउंड्स की इमलाक को नजरे आतिश कर दिया गया। दोस्तों, फौरी तौर पर यूके की हुकूमत को रिस्पॉन्ड करना पड़ेगा और आप लोगों की भी जिम्मेदारी है कि अब आप अपना किरदार अदा करें। अब एक मुसलमान ने अपनी जान पर खेल के बहुत से लोगों की जानें बचाई हैं। बड़ी इजीली ये कहा जा सकता है कि अगर इस हमलावर को खुली छूट दे दी जाती तो लंदन में रहने वाले बड़ा आसानी से जान सकते हैं कि ये हमलावर मुतअद्दिद लोगों की जान ले सकता था। लेकिन दोस्तों, हमलावर को पुलिस ने अब अपनी तहवील में ले लिया। इससे बरामद होने वाला चाकू भी कब्जे में ले लिया है। अब पुलिस जो है प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करेगी, लेकिन अभी तक हमलावर की शनाख्त के हवाले से मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने तमाम इंफॉर्मेशन को बिल्कुल छुपा कर रखा है, ताकि पूरी तरह काम करके इसके ऊपर फौरी तौर पर स्टेटमेंट दी जाए। लेकिन देश परदेश ने अब आपको आगाह कर दिया। अब आपका काम बनता है कि ना सिर्फ इस इंफॉर्मेशन को दूसरों के साथ शेयर करें, क्योंकि अल्टीमेटली यही होगा
کہ جو ابھی تک کی پلس ریٹ ہے یوکے کی، اس میں بڑا واضح طور پر کہا جا سکتا ہے کہ فار ٹھگ رائٹس یا ایسی تمام قوتیں جو یوکے میں بد امنی دیکھنا چاہتی ہیں، مختلف کمیونٹیز میں انریسٹ کریٹ کرنا چاہتی ہیں، یوکے کی اکانومی اور حکومت کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتی ہیں، وہ دوبارہ سے اس ایونٹ کے اوپر آپ کچھ ہی دیر بعد دیکھیں گے کہ خوفناک قسم کا بیانیہ بلڈ کریں گے، جس سے الٹیمیٹلی مسلمانوں کو یا امیگرینٹس کمیونٹیز کو نشانہ بنایا جائے گا۔ اس سے پہلے کہ ایسے واقعات ہوں، ایسے حالات ہوں، آپ سے گزارش ہے آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ یہ لازمی نہیں کہ دیس پردیس کی ایسی تمام ویڈیوز جس میں واضح ہو کہ کس طرح سے ایک مسلمان سیکیورٹی گارڈ نے اپنی ڈیوٹی سے بڑھ کر ڈیوٹی کی ہے، کیونکہ یہ جو سیکیورٹی گارڈ 29 سالہ عبداللہ بتایا جا رہا ہے، یہ وہاں پر کوئی پبلک سیفٹی کے لیے موجود نہیں تھا، بلکہ TWG ٹی شاپ کے اوپر، اس کے انٹرنس گیٹ کے اوپر اس کی ڈیوٹی تھی، اور وہاں پر آنے والے تمام لوگوں کو سیکیور کرنا اور TWG ٹی شاپ کی سیکیورٹی کو انشور کرنا عبداللہ کی ذمہ داری تھی۔ بحیثیت نرم دل اور بحیثیت بہادر ہوتے ہوئے اس نے اپنی ڈیوٹی سے آگے کے فرائض سر انجام دیے ہیں۔ دوستو دیس پردیس پوری کوشش کر رہے کہ 29 سالہ عبداللہ جو کہ سیکیورٹی گارڈ ہے اور اس نے آج بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہے، اس کے فوٹوگرافز یا اس کی ویڈیوز کچھ ہمیں مل جائے تاکہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں اور پورے سوشل میڈیا پر اس کو نشر کریں کہ یہ ہے مسلمانوں کا اصل چہرہ، یا یہ ہے وہ اصل امیگرینٹ کمیونٹی جو کہ یوکے میں اس طرح کی سروسز کر رہے ہیں کہ لوگوں کی جان بچانے کے لیے اپنی ڈیوٹی سے بیانڈ جاتے ہیں اور وہ تمام فرائض ادا کرتے ہیں جو کہ لوکل پولیس کے ہیں۔ اور مجھے یقین ہے کہ نہ صرف یوکے پولیس بلکہ یوکے کی حکومت عبداللہ کے اس کردار کو بہت اہمیت کی نگاہ سے دیکھیں گے اور اس معاملے کو ہائی لائٹ کریں گے، کیونکہ ہمیں اپنے معاشرے میں عبداللہ جیسے لوگوں کی ضرورت ہے جو حملہ آور شرپسند لوگوں کے آڑے آ سکیں، ان کو قابو کر سکیں، اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر دوسروں کو بچا سکیں۔ یہ ہے وہ امیگرینٹ جو کہ اصل چہرہ ہے۔ دوستو اس کو آپ نے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے، ان تمام ہیٹریٹ کو یہ پتہ چل سکے کہ مسلم کمیونٹی یا امیگرینٹ یوکے میں کس طرح کی سروسز دے رہے ہیں، ان کو یہ معلوم ہو سکے کہ ایک جانب مارنے والے ہیں اور دوسری جانب بچانے والے ہیں، جن کا تعلق مسلم کمیونٹی اور امیگرینٹ سے ہے۔ دوستو آئندہ آنے والی ویڈیوز میں اس حملے میں ہونے والی تحقیقات کو پوری طرح آپ کے ساتھ شیئر کروں گا تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ حملہ آور کون ہے، اور ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں، جو ساؤتھ پورٹ واقعے کے بعد بھی ہم نے دیکھا کہ عدالتوں نے بڑا سٹیپ لیا اور ایگریسیولی اس حملہ آور کی تمام شناخت کو بالکل آنر کرنے کی اجازت دی، پبلک کر دیا، تاکہ لوگوں کے ذہن میں جو سوالات اٹھ رہے ہیں ان کو قابو کیا جا سکے، اور جو مس انفارمیشن ہے اس مس انفارمیشن یا فیک رپورٹنگ کی وجہ سے جو صورتحال خراب ہو رہی ہے، جو بد امنی پھیل رہی ہے، اس کو کسی حد تک قابو کیا جا سکے۔ دوستو آپ اس خبر کی ویریفیکیشن کے لیے مختلف نیوز ریسورسز کو بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور ہم سب مل کے دعا کریں گے کہ اس حملہ میں زخمی ہونے والے جو خواتین ہیں ان کو کسی طرح محفوظ کیا جا سکے۔ الٹیمیٹلی اس واقعے کے بعد بڑا کلیئرلی کہا جا سکتا ہے کہ لندن میں سخت خوف کا عالم ہے۔ آلریڈی لوگ فسادات کی وجہ سے خاصے سہمے تھے، خوف زدہ تھے، ایسے میں اس حملے کے بعد لوگوں میں خاصا خوف و ہراس ہے۔ پولیس کی بھاری نفری اس وقت بھی علاقے میں موجود ہے اور وہ انشور کر رہی ہے کہ نہ صرف کرائم سین کو سیکیور کیا جا سکے، وہاں پر جتنے بھی میٹیریل موجود ہے جس کو کرائم انویسٹیگیشن میں انوالو کیا جائے گا ان کو بھی پریزرو کیا جا رہا ہے، پلس جتنے سیاح ہیں وہاں پر، جتنی ٹریفک ہے، جتنا ریل سسٹم ہے، ان تمام کو سموتھ بنانے کے لیے یوکے پولیس بہت اہم کردار ادا کر رہی ہے، اور ان کے ساتھ جتنے دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ بھی حرکت میں آ چکے ہیں۔ ابھی تک جو میٹروپولیٹن پولیس کی جو آفیشیل سٹیٹمنٹ آئی ہے ان کے سپوکس پرسن کے مطابق حملہ آور کی تعداد صرف ایک تھی جس کو عبداللہ کی مدد سے قابو کر لیا گیا ہے، لیکن علاقے میں مختلف مقامات پر سرچ آپریشن کر کے اور CCTV کیمرہ لگا کے نظر رکھی جا رہی ہے۔ کیا یہ حقیقت ہے کہ حملہ آور ایک ہی تھا؟ اگر اس سے زیادہ حملہ آور ہوئے تو ڈیفینیٹلی پولیس جو ہے پوری طرح کارروائی کرے گی تاکہ دیگر لوگوں کو بھی قابو کر سکے اور شہریوں کی جو حفاظت ہے اس کو یقینی بنا سکے۔ دوستو دیس پردیس آئندہ آنے والی ویڈیوز میں آپ کو اس حملے سے جڑی تحقیقات اور اس سے پیدا ہونے والی اوورحال صورتحال پر مزید آگاہ کرے گا تاکہ آپ صورتحال پر نظر رکھ سکیں۔ آپ سے گزارش ہے میری سکرین پہ نظر آنے والا نمبر بلال پروڈکشن کا، ان کو اس وقت کال کریں جب آپ نے ویڈیو فوٹیجز بنانی ہو، فوٹو شوٹ کرنا ہو HD کوالٹی کا، ویزا، امیگریشن اور ان سے جڑے دیگر مسائل کے حل کے لیے۔ دیکھتے رہیے دیس پردیس، عمران اصغر کے ساتھ۔